अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास, मैं हूं आपकी इस्लामियात इंस्ट्रक्टर। और आज हादी एकेडमी ऑफ इस्लामियात में हम बहुत ही अहम टॉपिक पे बात करने वाले हैं। आज मैं आपसे जिस मौजू पर गुफ्तगू करने वाली हूं, उम्मीद है आप सब इसे समझेंगे और बहुत अच्छे तरीके से फॉलो करेंगे। बेसिकली मैं ख़ुद 5 ईयर से इस्लामियत की लेक्चरर हूं और इस्लामियात मैं 5 ईयर से पढ़ा रही हूं, तो मुझे बहुत अच्छी तरह पता है कि इस्लामिक के स्टूडेंट्स जो होते हैं वो आर्ट्स ग्रुप में ज़्यादातर होते हैं। तो आर्ट्स ग्रुप के जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं वो अपने आप को बहुत लो कैटेगरी में शामिल कर रहे होते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि बेसिकली वो इतने ज़हीन नहीं थे वो जो साइंस जो दूसरे सब्जेक्ट्स पढ़ सकते, तो उन्होंने इसीलिए इस इस्लामियत वाले सब्जेक्ट को चूज़ किया था। अब होता ये है कि हम इस्लामियत के जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं अपने आप को कमतर समझते हुए हमेशा बहुत कम मार्क्स गेन करते हैं इन बुक्स के अंदर। हम में 70% स्टूडेंट्स ऐसे हैं, बाकी 20% जो स्टूडेंट्स होते हैं वो अपनी खुद एतमादी की वजह से जीत जाते हैं। ये खुद एतमादी कैसे आती है? अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ख़ुद इस्लामियात इलेक्टिव की बुक में बीए में एफए में बहुत अच्छे मार्क्स लिए हैं, 97, 96, 98। और अल्हम्दुलिल्लाह हर साल मैं इस्लामियात और अरेबिक मेरा फेवरेट सब्जेक्ट होता था, कभी इसमें मैंने मार नहीं खाई। सिर्फ आपको स्टडी करने का तरीका आना चाहिए। आज के इस लेक्चर के अंदर आपने जस्ट सबक कैसे याद करना है, कैसे पेपर की तैयारी करनी है, जस्ट वही सीखना है। और सबसे पहले आपका ज़्यादा वक्त नहीं ज़ाया करूँगी मैं, आपको सबसे पहले मैं इस टॉपिक की तरफ लेके जाती हूँ जिसके ज़रिए से आप पेपर्स के दिनों में अपनी तैयारी बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं। मैंने हमेशा अपने स्टूडेंट्स को ये तरीका बताया है और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने इस तरीके से बहुत अच्छे मार्क्स हासिल भी किए हैं। तो सबसे पहले फुल बुक मुताला कैसे करते हैं? जब भी आप पेपर्स के दिनों में किताबें खोलते हैं ना, तो आपको यूँ फील होता है कि आपको तो कुछ आता ही नहीं, कुछ पढ़ा हुआ ही नहीं है। हाँ, ये पढ़ा था तो ये याद नहीं है, दोबारा से मुझे रिपीट करना पड़ेगा। और बुक खोलते खोलते आप इतना टाइम वेस्ट कर देते हैं। तो याद रखें, सबसे बेहतरीन तरीका जो है किताब पढ़ने का ये है कि आपकी किताब के स्टार्ट में एक फ़हरिस्त दी गई होती है। उस फ़हरिस्त को आपने जब निकालना है तो उसमें मुख्तलिफ टॉपिक्स दिए होते हैं, आपको मज़मून बताए गए हैं। उस मज़मून की लिस्ट को आपने एक दफ़ा ज़रूर चेकआउट करना है। ज़्यादातर टाइम मैं उसी लिस्ट पे बेस कर देती थी और मैं कभी भी फुल बुक खोल के नहीं देखती थी कि उसमें क्या लिखा है, मैंने कौन से टॉपिक पढ़े थे या नहीं, मुझे कितने याद हैं या नहीं। क्योंकि आपको जो पढ़ा होता है ना, वो भी देख देख के भूल जाता है। और इसका बेहतरीन तरीका ये होता है कि आप अपने हाथ में एक दस्ता लें, एक पेंसिल लें और अपने सामने जो बुक है उसकी फ़हरिस्त निकाल लें। और इस फ़हरिस्त में जो सबसे पहला टॉपिक है, जैसे इस्लामियात आपकी बुक है तो इसका पहला जो टॉपिक है, अगर हम उसको डिस्कस करते हैं तो आप देखें कि हमारे पास सूरतुल तारुफ़ तफ़सीर सबसे पहला टॉपिक है। अब आपने इसको करना क्या है कि तारुफ़ तफ़सीर के जितने भी पॉइंट्स हैं आपने उनको देखना है। सबसे पहले ये देखिए, तारुफ़ तफ़सीर की एक लिस्ट मैं आपको बता देती हूँ कि आपकी बुक में जो फ़हरिस्त में उसमें तफ़सीर के मानी व मफ़हूम पूछे गए हैं। उसके बाद इसमें दूसरा जो टॉपिक है वो इक़साम है तफ़सीर की। तीसरा जो टॉपिक है इसके अंदर वो तफ़सीर की इक़साम डिटेल के साथ है, ठीक है। उनकी डिटेल पूछी गई है दोनों की, यानी 2 इक़साम है तो दोनों की डिटेल आपने बतानी है। और इसी पार्ट का जो 4th क्वेश्चन है वो कुरान मजीद और दीगर इस्मानी किताबों का मवाजना है। अब देखिए, आप जब इस लिस्ट को देखेंगे ना तो आपको लगेगा कि मुझे तो ये सारे क्वेश्चंस आते हैं। और पेपर के दौरान आपने बुक खोलने के बजाय अपने हर एक क्वेश्चन को खुद रिटन लिख के देखना है कि मुझे कितने क्वेश्चंस किस तरीके से आते हैं। और लिखने का भी एक तरीका होता है, आप हरगिज़ ऐसा ना करें कि पूरा पूरा क्वेश्चन लिख के देखें, बल्कि सबसे अहम चीज़ होती है कि मीन्स कि आपने तफसीर कुरान पाक की इक़साम वाला टॉपिक किया, ठीक है, आप ये क्वेश्चन हल करके देखना चाहते हैं। तो इसका एक आसान तरीका होता है, शॉर्ट वे में आप दोनों एग्ज़ाम के नाम लिखें और दोनों एग्ज़ाम के नाम लिखने के बाद उनमें से हर एक के जो जो पॉइंट्स हैं जस्ट उनके नाम लिखते जाएं। यानी अगर तफसीर बिल मासूर है उसके अगर 4 से 5 पॉइंट हैं, उन पॉइंट्स के नाम लिख लें। और तफसीर बिल राय है तो उसके भी 4 से 5 पॉइंट्स हैं, जस्ट उनके नाम लिख के देख लें। क्योंकि अंदर की जो सारी इन्फॉर्मेशन होती है ना, वो हमारा माइंड ऑलरेडी जानता होता है और हम जो है उसको फॉलो कर रहे होते हैं, लेकिन हम हमेशा टॉपिक्स के नेम भूल जाते हैं। तो आपने जस्ट उनको याद रखना है। नेक्स्ट हमारा को जो टॉपिक है इस्लामियत इलेक्टिव में वो है सूरतुल बकरा। और इस सूरतुल बकरा में 20 रुकू जो हैं आपको पढ़ाए जाते हैं, जो कि 21 से 40 तक हैं, ठीक है।
تو یہ آخری لاسٹ جو رکوع ہیں اس کے سورۃ البقرہ کے وہ اس کے اندر موجود ہیں، اور اس سورۃ البقرہ کے 20 رکوع کا آپ کو ترجمہ، تشریح اور اس کے اندر سے گرامر کے سوالات آپ سے پوچھے جاتے ہیں، اور آلریڈی اس کا پیپر پیٹرن جو ہے میں وہ شیئر کر چکی ہوں آپ کی اسی چینل کے اوپر، ایک مکمل ویڈیو ہے وہ آپ جا کے چیک آؤٹ کر سکتے ہیں پیپر پیٹرن کے لیے۔ سورۃ البقرہ کے عنوانات کو دیکھیں، اس میں کون کون سے عنوانات پڑھائے جانے۔ چلے میں آپ سے فہرست ڈسکس کر رہی ہوں تو میں ہی آپ کو بتا دیتی ہوں کہ آپ کی بک کے اندر جو ہے آپ سے قصاص و دیت کے حوالے سے سوال کیا جائے گا۔ دوسرا ٹاپک جو ہے اس کے اندر حرمت شراب ہے اور میسر، اور یہ والا جو ٹاپک ہے یہ آلریڈی ایک علیحدہ ٹاپک بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے تیسرا ٹاپک، اسی کے اندر جو ہے مختلف ٹاپکس آ جاتے ہیں، جیسے اس کے نقصانات شراب کے، اور اس کے علاوہ جو ہے اس جوئے کے حوالے سے نقصانات، تو یہ بھی اس کے اندر ٹاپک آ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے اس کے اندر طلاق کے حوالے سے پوچھا گیا ہے، اس کے علاوہ جو ہے اس میں خلا کے حوالے سے پوچھا گیا ہے، اس کے علاوہ جو ہے یہاں عدت کا ٹاپک ہے اور رضاعت کا ٹاپک ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اس کے اندر جو ہے حق مہر کا ٹاپک ہے، اور جی انفاق فی سبیل اللہ یعنی اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا۔ رائٹنگ بہت گندی آ رہی ہوگی، اگنور کیجیے گا، کیونکہ یہ بیسکلی میں ایس پین کے ذریعے لکھ رہی ہوں تو اس لیے اچھا نہیں لکھا جاتا اس کے ذریعے۔ اور نیکسٹ جو یہاں پر ٹاپک ہے ہمارے پاس ایلا کا بیان بھی آ جاتا ہے اس کے اندر، اور سود کے حوالے سے پوچھا گیا ہے جہاد فی سبیل اللہ۔ اچھا، اب آپ کہیں گے کتنے ٹاپکس تھے اس کے اندر، تو یہ کل 18 ٹاپکس جو ہیں آپ کی اس بک کے اندر موجود ہیں سورۃ البقرہ کے عنوانات کے حوالے سے، اور یہ 18 ٹاپکس جو ہیں آپ کو یاد کرنے ہوں گے۔ ان میں سے 2 ٹاپکس جو ہیں آپ کو پیپر کے اندر آئیں گے اور پھر آپ کو یہ حل کرنا ہوگا، یہ آلریڈی میں نے پیپر پیٹرن والے اس میں بتا دیا ہے۔ پھر آ جاتی ہے آپ کی اسی سلیبس کے اندر سورۃ النور، اور اس کو آپ چیک آؤٹ کریں۔ اب اس میں جو ہے سورۃ النور مکمل ہے، اور اس کے بھی عنوانات کا جو حصہ ہے وہ الگ ہے۔ پہلے اس کے ترجمہ، تشریح اور آپ سے گرامر کے حوالے سے پوچھا جاتا ہے، اس کے بعد آپ کے پاس اس کے عنوانات آ جاتے ہیں، اور عنوانات کون کون سے ہیں اگر آپ ان کو اپنی بک کی فہرست سے دیکھیں تو آپ بہت اچھے طریقے سے سمجھ جائیں گے۔ ادروائز میں آپ کو اس ویڈیو کے اندر بتاتی ہوں کہ آپ نے حدود اللہ کا ٹاپک اچھے سے یاد کرنا ہے، حد زنا کا ٹاپک ہے، اس کے بعد حد قذف ہے، اس کے بعد آپ کے پاس لعان کا ٹاپک ہے، واقعہ افک، اور اس کے بعد جو ہے آپ کے پاس یہاں پر احکام پردہ، احکام پردہ کے حوالے سے پوچھا گیا ہے، اور اجازت نامہ، اس کو الاستئذان کا نام بھی دیا جاتا ہے، یعنی اجازت مانگنا، اس کے حوالے سے اطاعت رسول کے حوالے سے، اور حکومت الہیہ کا قیام۔ یہ اس کے اندر جو ہے سورۃ نور کے اندر ٹاپکس ہیں، اور یہ کل کتنے ٹاپکس ہیں تو یہاں پر بھی یہ تقریباً 18 ٹاپکس بن جاتے ہیں، اور ان ٹاپکس کو بھی آپ کو اچھے طریقے سے تیار کرنا ہے۔ اب آپ فہرست نکالیں گی اور اپنے ٹاپکس کو لکھنا سٹارٹ کرتے جائیں گے۔ آپ کو مکمل ٹاپکس لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، جسٹ آپ کو جو ہے اتنے ہی ٹاپک لکھنے ہوتے ہیں جتنے آپ نے اس کے اندر سے چھوٹے چھوٹے پوائنٹس یاد کیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو سب سے آخر میں آ جاتا ہے آپ کے پاس وہ ہے عربی گرامر، اور عربی گرامر والا جو ٹاپک ہے اس میں آپ نے کیا کیا پڑھنا ہے، تو سب سے پہلے اس میں آپ نے اسم کی تعریف، مرکب، اس کے علاوہ فعل، اقسام فعل کی، اور اس کے علاوہ جو ہے جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ، اور اس پورے آپ کا جو یہ پورا ٹاپک ہے اس کے حوالے سے اسی چینل پر آپ کو عربی گرامر بی اے اسلامک الیکٹو پارٹ 1 کی ویڈیو مل جائے گی، آپ اس کو جا کے چیک آؤٹ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ آپ کی مکمل عربی گرامر والا جو پارٹ ہے اس کی بہت اچھے سے تیاری ہو جائے گی۔ تو یہ 10 منٹ کے اندر یوں آپ جو ہے اپنا سارا لیکچر تیار کر سکتے ہیں، اور بہت آسان طریقے سے۔ جسٹ آپ کو فہرست کو جا کے فالو کرنا ہے۔ پیپرز کے لاسٹ میں آپ کو بہت ساری چیزیں آلریڈی کیونکہ ٹیچر نے تیار کروائی ہوتی ہیں، آپ اپنی نالج سے پڑھ چکے ہوتے ہیں، اسائنمنٹ بنا چکے ہوتے ہیں، تو لہٰذا زیادہ متفکر ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جسٹ جا کے فہرست چیک کریں، اور فہرست کے اندر آپ کے یہ سارے ٹاپکس موجود ہیں، آپ ان کو جا کے فالو کریں، انشاءاللہ آپ کی بہت اچھی تیاری ہو جائے گی۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اور انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر۔ اللہ حافظ۔